बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। जैसा कि आपके इल्म में है कि पिछले कई दहाइयों से अमेरिका ईरान को न्यूक्लियर पावर बनने से रोकता आ रहा है। पहले तो सिर्फ अमेरिका नज़र आता था इस सफ़ में खड़ा कि जो चाहता है कि ईरान न्यूक्लियर पावर ना बन सके, लेकिन पिछले कुछ अरसे से ऐसा लगने लग गया, ख़ास तौर पे पिछले 2-3 दिन से जो पेशरफ्त हुई, 2-3 दिन में जो कि यूएन के इजलास के अंदर एक वोटिंग हुई, उसके बाद से ये लगने लग गया कि अब पूरी दुनिया ही ये चाहती है कि ईरान न्यूक्लियर पावर ना बन सके। लेकिन इस सब के बावजूद ईरान पहले भी खड़ा रहा, ईरान आज भी खड़ा है। ईरान ने पहले भी डट कर अमेरिका का मुकाबला किया और सब कुछ होने के बावजूद ईरान ने अमेरिका के साथ जोहरी मुआहदात भी किए। उसके बावजूद भी रिसेंटली इसराइल के ज़रिए अमेरिका ने हमला करवाया, फिर अमेरिका ने खुद हमला किया और यहाँ तक ये सारा मामला हुआ कि अमेरिका ने ईरान के साथ बैठकर दोबारा से मुआहदा किया और उनके साथ ये मामला तय पाया कि आप दोबारा जोहरी हथियार नहीं बनाएंगे, और अमेरिका ने उनका जोहरी हथियार जो है वो तबाह कर दिया। इस सब के बावजूद ईरान से एक ऐसी खबर आ गई है कि जिसके बाद अब दोबारा इसराइल और अमेरिका जो है वो खौफजदा हो चुके हैं। तो हम इस पूरी खबर का, इस पूरी बात का ताल्लुक जो है, जो इसकी शुरुआत है वो नाज़रीन यूएन के इजलास से होती है, जहाँ से आपको पूरी कहानी समझ आएगी कि ये मामला हुआ क्या है, ये माजरा कैसे हुआ, कि कैसे इस वक्त पूरी दुनिया इस बात पर मुत्तफिक हो चुकी है कि ईरान को जोहरी जो है वो हथियार बनाने का कोई हक हासिल नहीं है। नाज़रीन सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि आज से 2 दिन पहले जो है वो ईरान के जो सदर हैं उन्होंने यूएन से खिताब किया। तो उन्होंने जब अपनी बात का आगाज़ किया, उन्होंने स्टार्ट से ही इजराइल को रगड़ना शुरू किया। उन्होंने साबित किया कि पूरी दुनिया के अंदर इजराइली वो वाहिद मुल्क है जो मज़हब के नाम पर बदमाशी करता है और मज़हब के नाम पर पूरी दुनिया में दहशतगर्दी एक्सपोर्ट करता है। क्योंकि ट्रंप साहब ने एक स्टेटमेंट दी थी रिसेंटली कि ईरान जो है ये पूरी दुनिया में दहशतगर्दी एक्सपोर्ट करता है, इसलिए इसको न्यूक्लियर वेपन बनाने का कोई हक हासिल नहीं है। तो इस बात का जवाब देते हुए ईरान के जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने ये साबित किया कि हम कहाँ के जो है वो दहशतगर्द बन गए, दहशतगर्द तो ये इजराइल है। एक बात उन्होंने कहा जी, कुरान पाक में तो हर चीज़ हकीकत है, सब कुछ सच लिखा हुआ है, तौरात में, इंजील में, वो भी सब अल्लाह की किताबें हैं। तो उन्होंने उनकी ही अपनी किताब से, जिसको वो मानते हैं, यानी कि यहूदी तौरात को मानते हैं, तो तौरात से उन्होंने एक हवाला दिया, उसमें लिखा हुआ है कि जो बात तुम्हें पसंद ना हो वो दूसरों पर ना करो। ये तौरात के अल्फाज हैं। इस बारे में तो अकल इस्लाम की हदीस भी है कि जो चीज़ तुम अपने लिए पसंद करो वही अपने भाई के लिए पसंद करो। ये बेसिकली उसी बात को तौरात के अंदर अगर हम ढूंढें तो वहाँ पर भी ये बात मिल जाती है। तो उन्होंने इस बात को के साथ जोड़ा कि ये गज़ा के अंदर और फ़लस्तीन के अंदर जिस तरह इन इजराइलियों ने जितना जुल्म बड़पा किया, जितनी बर्बरियत की, जिस तरह इन्होंने वहाँ इंसानियत का कत्ल किया, तो क्या ये खुद अपने लिए चाहते हैं कि इनके साथ भी ऐसे किया जाए? अगर ये खुद अपने लिए ये नहीं चाहते तो फिर ये किसी और के साथ ऐसे क्यों कर रहे हैं? ये तो अपने ही मजहबी रवायात के खिलाफ जा रहे हैं, अपने ही मजहबी अहकामात के खिलाफ जा रहे हैं। तो ये उन्होंने साबित किया कि पूरी दुनिया के अंदर जो दहशतगर्दी की अलामत है इस टाइम, वो एक ही मुल्क है, वो इजराइल है। यानी कि उन्होंने कहा आप कैसे मजहबी हैं कि आप अपने ही मजहबी अहकामात के खिलाफ जाते हैं। उसके बाद नाज़रीन आपको पता है कि E3 के नाम से एक तंजीम है जिसके अंदर 3 ममालिक हैं। उसमें नाज़रीन एक फ्रांस है, एक यूके है, एक जर्मनी है। अब नाज़रीन जहाँ से आपको मैं बात ये बताने लगा, जहाँ से ये लगने लग गया कि पूरी दुनिया ये चाहती है कि ईरान न्यूक्लियर पावर ना बन सके। अब E3 के साथ शायद ईरान ने कोई मुआहदा कर रखा था आज से कुछ अर्सा पहले, और ईरान ने वो मुआहदा पूरा नहीं किया। आपको एक बात और मैं यहाँ पे बताता चलूँ कि जैसा कि आपको पता है कि रिसेंटली जब ईरान और इसराइल की जंग हुई थी तो उसमें ट्रंप ने अंदर पढ़ के इनको सुलह करवाई और मुज़ाकरात हुए, और मुज़ाकरात में एक चीज़ तय पाई, ईरान के ऊपर जो सैंक्शंस थी इंटरनेशनल के, वो पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट नहीं कर सकता, तजारत नहीं कर सकता, उसको ख़त्म कर दिया गया था। मतलब सैंक्शंस को ख़त्म किया गया। उसके बदले में ईरान ने इनकी ये बात मानी कि ईरान ने अपने जो जोहरी वेपन था जिस पे वो काम कर रहा था उसको तबाह कर दिया, उसको ख़त्म कर दिया कि ठीक है मैं जोहरी हथियार नहीं बनाऊंगा, लेकिन आप फिर मेरे सैंक्शंस ख़त्म करें। तो उसके बदले में यूएस के प्रेसिडेंट जो है ट्रंप, उन्होंने सैंक्शंस ख़त्म करवाए। एक बात ये क्लियर होगी। उसके बाद नाज़रीन एक बात आपको मैंने दूसरी बताई कि E3 के साथ ईरान ने एक डील की थी जो कि ईरान ने शायद पूरी नहीं की। अब एक तरफ अमेरिकन प्रेसिडेंट ने खुद सैंक्शंस खत्म करवाई, अब इनको दोबारा से बेसिकली डाउट हो गया कि ईरान अभी भी जोहरी हथियार बनाने जा रहा है, अभी भी ईरान बाज नहीं आया। इसकी भी आपको खबर मैं अभी जाके देता हूँ, जो आपको मैं स्टार्ट में बताया, जो खबर ईरान से ये वो इसी से मुतल्लक है। अब अमेरिका ने E3 के जरिए, यानी कि फ्रांस, यूके और जर्मनी, इन तीनों ममालिक के जरिए ईरान के ऊपर दोबारा से सैंक्शंस लगाई जाए। अब नाज़रीन यूनाइटेड नेशन के अंदर जब ये वोटिंग हुई कि ईरान के ऊपर दोबारा से सैंक्शंस लगाए जाएं, तो नाज़रीन उसके जवाब के अंदर 9 ममालिक ने उनके खिलाफ वोट दे दिया, जिसमें अमेरिका भी शामिल है,
جرمنی ہے, فرانس ہے, UK ہے, جو کہ اوبیسلی جنہوں نے پیش کیا ہے ریزولوشن وہ تو اس میں تھے ہی. تو انہوں نے ناظرین کرام یہاں سے لگتا ہے کہ پوری دنیا اب چاہتی ہے کہ ایران نیوکلیر پاور نہ بنے. جب جرمنی بھی, UK بھی, فرانس بھی, سب نے یہ بات کر دی, اس میں اسرائیل بھی ظاہر ہے, لیکن اب 4 ووٹ ان کے حق میں بھی پڑ گئے وہاں پہ ایران کے, 4 کے اندر ایک پاکستان بھی تھا, پاکستان نے ایران کے حق میں ووٹ ڈالا. اب ناظرین کرام بات یہاں تک پہنچی ہے, ایران کے پریزیڈنٹ نے وہاں پہ خطاب بھی کیا, انہوں نے وہاں پہ کلیئر بتایا کہ ہم امن چاہتے ہیں, ہم تو, انہوں نے بلکہ جوہری ہتھیار کے بارے میں بھی بتایا کہ ہم تو جوہری ہتھیار جو ہے ہمارے عقیدے کے خلاف ہے, ہم تو جوہری ہتھیار سے پاک ریاست چاہتے ہیں. تو انہوں نے اس چیز کو بھی نرے کیا کہ ہم نہیں بنا رہے, ایک دفعہ جو کہ ایران شروع سے کرتا آ رہا ہے کہ ہم تو کر ہی نہیں رہے, دوبارہ سے ایران نے وہی حرکت کی کہ بتایا ہی نہیں کہ ہم تو یہ چیز چاہتے نہیں, ہم کر بھی نہیں رہے, تاکہ پوری دنیا سکون میں آ جائے. لیکن اس کے باوجود ان کو ابھی بھی ڈاؤٹ ہے کہ ایران جو ہے وہ نیوکلیر پاور بن جائے گا, اور یہ ابھی بھی کام کر رہے ہیں, اپنے جو ایٹامک پاور ہے اس کے اوپر کام کر رہے ہیں. تو اب 9 ممالک نے ان کے خلاف ووٹ ڈال دیے, 4 نے ان کے حق میں ووٹ ڈال دیے. اب ناظرین کرام بات یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ اب کچھ دنوں کے اندر اس چیز کا فیصلہ ہو جائے گا کہ کیا ایران پر سینکشنز لگنی ہیں کہ نہیں لگنی دوبارہ سے. اب ناظرین کرام اس کے اوپر ایک اپڈیٹ کیا آئی, جو ایران سے خبر آئی. ناظرین کرام جو سپریم لیڈر ہیں ایران کے, آیت اللہ خامنئی جو ہیں, انہوں نے ناظرین کرام ایک خطاب کیا, ایک تقریر کی, اور انہوں نے آ کر دوبارہ سے منہ توڑ جواب دیا, جس کے بعد امریکہ اور اسرائیل دوبارہ سے خوفزدہ ہو گئے. انہوں نے ناظرین کرام یہ آ کے کہا کہ کوئی بھی ملک, پہلی بات تو کسی کو یہ کہنے کا حق کسی ملک کو حاصل نہیں ہے کہ وہ دوسرے ممالک کو یہ کہے کہ تم اٹامک پاور نہیں بن سکتے, اس لیے آپ ہمیں اس بات پہ بدماشی نہ کیا کریں کہ آپ نیوکلیر پاور نہ بنیں. دوسرا, انہوں نے دوبارہ سے وہی پریزیڈنٹ ایران والی بات رپیٹ کی کہ ہمارے تو مذہب کے اندر جو ہے وہ جوہری ہتھیار کی اجازت ہی نہیں ہے, سمجھے, ہمارا تو مذہب اس کے خلاف ہے, ہم چاہتے بھی نہیں کہ ہم جوہری ہتھیار بنائیں. نہیں کہ ہم علی خامنئی صاحب نے کہا کہ ہم جو یورینیم کی افزائش کر رہے ہیں وہ تو ہم اپنی میڈیسن انڈسٹری کے لیے کر رہے ہیں, ہم تو انرجی کی چیزوں میں استعمال کرنے کے لیے جو ہے اس کی افزائش کر رہے ہیں, ہم تو خود جوہری ہتھیار بنانا ہی نہیں چاہتے. تو یہ انہوں نے آ کے دوبارہ رپیٹ کیا, لیکن ساتھ انہوں نے یہ ڈسکلیمر دے دیا, آپ ہمیں نہیں روک سکتے کہ ہم اٹامک پاور بنے کہ نہ بنے, انہوں نے یہ بھی بتا دیا. دوسرا ناظرین کرام, انہوں نے ایک اور وہاں پر جو ہے اعلان کیا. ایک ہوتا ہے سنیپ بیک میکینزم, جو کہ آپ کو میں نے بتایا کہ جیسے ایک ملک کو سیکشن ایک ملک پر لگائے گئے, اب سنیپ بیک میکینزم کے ذریعے ان پر واپس لگا دیے جاتے ہیں سینکشن. اب علی خامنئی صاحب نے یہ اعلان کیا کہ اگر ہمارے اوپر سنیپ بیک میکینزم اپلائی کر کے ہمارے اوپر دوبارہ سے سینکشنز لگا دی گئی, تو ہم پھر جو ہم نے امریکہ کے ساتھ معاہدہ کیا تھا کہ ہم نیوکلیر پاور نہیں بنیں گے, اور ہم جو انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی ہے اس سے ہم انسپیکشن بھی نہیں کروائیں گے, اس کو نکال دیں گے اور ہم پھر نیوکلیر پاور بن کے دکھائیں گے. تو دیکھو اصل خبر اس سارے مدعے کے اندر یہ ہے کہ ایران جو ہے ابھی بھی ڈٹا ہوا ہے. اب جو امریکہ کو, جرمنی کو, UK کو اور فرانس کو شک ہے, جس کی بنا پر انہوں نے دوبارہ سے سنیپ بیک میکینزم کے ذریعے ان سے سینکشن لگانے کا مطالبہ کیا UN سے, اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ ان کو یہ لگتا ہے کہ ایران ابھی بھی باز نہیں آیا, ایران ابھی بھی جوہری ہتھیار بنا رہا ہے اور ہمیں پتہ نہیں چل رہا. اسی بنیاد کے اوپر ناظرین کرام پہلے بھی امریکہ جو ہے وہ امریکہ نے اسرائیل سے حملہ کروایا تھا. اب ناظرین کرام امریکہ چونکہ ڈائریکٹلی سامنے آ نہیں سکتا, پہلے خود ہی سینکشن ختم کروائی ہیں, اس لیے اب اس نے E3 کے ذریعے ریزولوشن پیش کروا کر امریکہ ایران کے اوپر دوبارہ سے سینکشن لگوانے کا کہہ دیا. اگر سینکشن دوبارہ لگ گئی تو پھر ایران کھل کر دوبارہ سے سامنے آ جائے گا. تجزیہ کاروں کو سننے کے بعد, کچھ ایکسپرٹس کو اس پر سننے کے بعد جو مجھے چیز سمجھ آئی ہے نا کہ ایران ابھی بھی نیوکلیر پاور بنانے جا رہا ہے, اور ایران شاید 90% بنا چکا ہے, اور بہت جلد ہو سکتا ہے کہ ایران نیوکلیر پاور بن جائے اور اناؤنس کر دے فوراً بس کہ ہم نے کر لیا ہے. تو نیوکلیر پاور بننے سے جو امریکہ کو یا پوری دنیا کو خطرہ ہے ان سے, وہ یہی ہے, ان کو لگتا ہے کہ ایران جو ہے یہ بہت زیادہ مذہبی تشدد پسند لوگ ہیں, چونکہ ان کے مسجدوں کے اندر ان کے ممبروں کے اوپر جو بیٹھ کر علماء کرام ہیں وہاں کے, جو ایران کے, وہ اسرائیل کے خلاف خطبے دیتے ہیں کہ اسرائیل کے خلاف ہم پر جہاد فرض ہو چکا ہے, جو کہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ٹھیک بات ہے, اور وہ خطبوں کے اندر بیٹھ کر برملا اس بات کا اظہار کرتے ہیں. تو امریکہ اور اسرائیل اس لیے خوفزدہ ہے کہ اگر یہ نیوکلیر پاور بن گئے تو یہ کوئی کل کو ہم پر ایٹم بم چھوڑ نہ دیں, یہ ان کو ڈر ہے, جس کی وجہ سے وہ سارے پروپیگنڈا کرتے آ رہے ہیں پچھلے کئی سالوں سے تاکہ ایران نیوکلیر پاور نہ بن سکے. لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ ایران اگلے کچھ مہینوں کے اندر شاید نیوکلیر پاور بن جائے اور اس چیز کا اعلان بھی کر دے. اب سینکشن لگتی ہیں کہ نہیں لگتی اس کا کچھ دنوں میں پتہ چل جائے گا انشاءاللہ. کچھ مزید اپڈیٹ اس حوالے سے آئے گی تو آپ کو بھی اپڈیٹ کرتے رہیں گے. ابھی کل اتنا, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.